अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वारिस खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब। जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल के बाद हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ये तासुर पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं कि बिल आखिर वो लम्हा और मकाम आ गया है जहाँ से तहरीक इंसाफ और इमरान खान को उठाकर बहरा अरब में फेंक दिया जाएगा। लेकिन ये वाला तासुर 9 मई के बाद बनने वाले हर केस से पहले बनाने की कोशिश की गई है। तो क्या तहरीक इंसाफ और इमरान खान की अवामी मकबूलियत और असर व रसूख इस तरह के केसेस से ख़त्म किया जा सकता है? आज के वीलॉग में हम इस सवाल के जवाब को जानने की कोशिश करेंगे। साथ में अक़वाम मुत्तहिदा ने इमरान खान की कैद तन्हाई पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और वो हालात बताए हैं जिनमें इस वक्त इमरान खान अडयाला जेल के अंदर कैद है। अक़वाम मुत्तहिदा की इन तहफ़्फ़ुज़ात की क्या अहमियत है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके अलावा मिनी बजट की खबरों और उससे आने वाली महंगाई की तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं प्रोजेक्ट फैज़ की। इमरान खान को कैद में रखने के लिए एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है। साबिक डीजी आईएसआई जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल के बाद हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ये तासुर पैदा करने की कोशिश कर रही हैं कि इख्तिताम का आगाज हो गया है। कोर्ट मार्शल के हवाले से की गई आईएसपीआर की प्रेस रिलीज के आखिरी पैराग्राफ का बड़ा चर्चा है। आखिरी पैराग्राफ में लिखा गया है कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ सियासी अनासर के साथ मिलकर इंतशार और अदम इस्तेहकाम फैलाने समेत दीगर मामलात में मुदाखलत के पहलू अलहदा तौर पर देखे जा रहे हैं। इस पैराग्राफ के अलावा सेनेटर फैसल वावडा और वुज़रा ये बता रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद 9 मई के मुकदमात के हवाले से इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने के लिए तैयार हैं या तैयार हो जाएंगे और अब बहुत जल्द तहरीक इंसाफ और इमरान खान का किस्सा पारी ना हो जाएगा। लेकिन हुकूमत की इस बयानिए में बहुत ज़्यादा तजादात हैं। पहली बात कि अगर फैज़ हमीद अब तक इमरान खान के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार नहीं हुआ तो वो सज़ा सुनने के बाद यकायक किस तरीके से इमरान खान के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद वादा माफ गवाह बनने के लिए तैयार हो भी जाए तो उससे ज़्यादा ये होगा कि इमरान खान के खिलाफ सर पैर के बगैर मज़े का खेज केसेस में एक और केस का इजाफा हो जाएगा। पहले बनाए गए अगर दर्जन भर केसेस से इमरान खान को माइनस नहीं किया जा सका तो अब कैसे कर लिया जाएगा। हाँ, इससे ज़्यादा जो हुकूमत हासिल कर लेगी वो ये है कि इमरान खान को कुछ अरसा मजीद जेल में रखने के काबिल हो जाएगी। इमरान खान को कैद में रखना इस वक्त निज़ाम की मजबूरी है। अगर इमरान खान रिहा हुआ तो इस निज़ाम का चलना मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसे में इस तरह के केसेस बनते रहेंगे और इस तरह के तासुर भी बनाने की कोशिश होती रहेगी कि अब इमरान खान गया या तहरीक इंसाफ गई। लेकिन किसी एक केस या किसी एक इकदाम से सब कुछ बदल जाए ये मुमकिन नहीं है। दर्जनों केसेस और फिर उनकी सज़ाओं 2.5 साल से ज़ायद हो गए इमरान खान को कैद के अंदर और अब तो उनके पैगाम को बाहर आने से भी रोक दिया गया है, उनकी मुलाकातों के ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई है। तो इन चीज़ों से आप इमरान खान की ताकत, उनकी पजीराई, उनकी मकबूलियत को कम नहीं कर सके तो एक 9 मई के केस बनाकर आप इमरान खान की ताकत को किस तरीके से ख़त्म कर सकते हैं। इसी तरह तहरीक इंसाफ भी एक लॉन्ग मार्च करके इस्लामाबाद पर कब्जा नहीं कर सकती और ना ही इमरान खान को रिहा करा सकती है। उसके लिए उसको भी एक मुसलसल जद्दोजहद करनी पड़ेगी, बहुत सारे इक़दाम उठाने पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा एहतजाज करने पड़ेंगे, तब जाकर वो अपने मकासद हासिल कर सकती है। और इसी तरह हुकूमत भी एक मुसलसल जद्दोजहद करके इमरान खान की मकबूलियत या उनकी पजीराई को कम कर सकती है। लिहाजा जिस तरीके से ये एक परसेप्शन बनाई जा रही है कि ये खेल के इख्तिताम की शुरुआत है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ये खेल को जारी रखने की एक कोशिश है। दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि बिना किसी ताख़ीर के इमरान खान की कैद तन्हाई और गैर इंसानी नज़रबंदी को ख़त्म किया जाए। इमरान खान की जेल सहूलियात के हवाले से हुकूमत काफ़ी प्रोपेगेंडा करती आ रही है। हुकूमत के मुताबिक उन्हें एक पूरी बैरक दी गई है, देसी मुर्ग के साथ उनको खाना मिलता है, एक्सरसाइज के लिए उनको साइकिल दी गई है। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा ने इस प्रोपेगेंडा को बेनकाब करते हुए जेल की असल सूरत हाल से पर्दा हटाया है। तशद्दुद से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी नुमाइंदे एलिस जिल एडवर्ड्स ने पाकिस्तानी हुकूमत पर जोर दिया है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की गैर इंसानी और गैर बावकार हिरासती सूरत हाल से मुताल्लिक़ मसूल होने वाली रिपोर्ट्स पर फौरी और मौसर कार्रवाई करे, बसूरत दीगर जी हालात तशद्दुद या गैर इंसानी तहकीर अमेज़ सलूक के ज़मरे में आ सकते हैं। जेल में इमरान खान को कैसे रखा गया है, इस हवाले
حوالے سے بھی کافی انکشافات ہیں ایلس جل ایڈورز نے کی ہیں۔ ان کی اطلاعات کے مطابق 26 ستمبر 2023 جب عمران خان کو اڈیالہ جیل کے اندر منتقل کیا گیا تھا، اس وقت سے لے کر اب تک ان کو طویل دورانیے تک قید تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ روزانہ 23 گھنٹے تک ان کو سیل کے اندر بند رکھا جاتا ہے۔ ویسے جو سزائے موت کے قیدی ہیں ان کو بھی دن میں 2 گھنٹے دیے جاتے ہیں باہر چہل قدمی کے لیے، تو عمران خان کو صرف 1 گھنٹہ ملتا ہے۔ بیرونی دنیا تک ان کی جو رسائی ہے اس کو محدود کر دیا گیا ہے، یہ بات بتائی ہے ایڈورڈز نے۔ سیل کی نگرانی مسلسل کیمروں کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ عمران خان کو ایک چھوٹے سے سیل کے میں رکھا گیا ہے، کوئی بیرک نہیں دی گئی، ایک چھوٹے سے سیل کے اندر رکھا گیا ہے جہاں نہ مناسب قدرتی روشنی ہے اور نہ وینٹیلیشن۔ گرمی اور سردیوں میں درجہ حرارت انتہائی شدید ہو جاتا ہے، بدبو اور کیڑوں کی بہتات رہتی ہے، مناسب طبی سہولیات بھی میسر نہیں ہے عمران خان کو۔ عمران خان کو کھلی فضا میں جانے، دیگر قیدیوں سے ملنے یا اجتماعی نماز میں شریک ہونے کی بھی اجازت نہیں دی جاتی۔ وکلاء، اہل خانہ اور عدالت کی جانب سے مجاز افراد کی ملاقاتوں بھی اکثر منقطع یا وقت سے پہلے ختم کرا دی جاتی ہیں۔ یہ صورتحال ہے عمران خان کی جیل کے اندر جو وہ قید بھگت رہے ہیں۔ خصوصی نمائندے ایڈورڈز کے مطابق بین الاقوامی انسانی حقوق کے قانون کے تحت طویل یا غیر معینہ مدت تک تنہائی ممنوع ہے، اور اگر یہ تنہائی 15 دن سے زائد ہو جائے تو یہ نفسیاتی تشدد کی صورت بن جاتی ہے۔ اب تو عمران خان کو ان کے ساتھ ملاقات کی یہ بھی مہینہ ہو جاتا ہے۔ خصوصی نمائندہ ایڈورڈز کا مزید کہنا ہے کہ عمران خان کی تنہائی فوراً ختم کی جانی چاہیے۔ یہ نہ صرف غیر قانونی اقدام ہے بلکہ طویل تنہائی ان کی جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اقوام متحدہ کی خصوصی نمائندہ نے عمران خان کی صورتحال حکومت کے سامنے اٹھائی ہے اور کہا ہے کہ وہ اس معاملے پر پیش رفت کو مسلسل مانیٹر کر رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے اس مراسلے کے بعد اب شاید حکومت کے پاس جیل میں سہولیات کے حوالے سے جو پروپیگنڈا کیا جاتا تھا شاید اب اس کی گنجائش باقی نہیں بچتی۔ دوسری طرف جو عمران خان کی قید کو میاں محمد نواز شریف کی قید کے ساتھ ان کا موازنہ کیا جاتا تھا، اب شاید وہ بھی ممکن نہیں رہا، اور یہ بھی لگ رہا ہے کہ منگل کے دن جو ان کی فیملی کے ساتھ، عمران خان کی فیملی کے ساتھ ملاقات کا دن ہوتا ہے، اس دن ملاقات بھی کرا دی جائے گی ان کی فیملی کے ساتھ۔ تو جیل کے اندر عمران خان کے ساتھ اس طرح کی صورتحال، غیر انسانی قسم کی صورتحال ان کو درپیش ہے، جس کے اوپر اقوام متحدہ ابھی بول اٹھایا ہے کہ ان کو وہاں پہ ایک غیر انسانی ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، ان کو ایک لمبی قید تنہائی کے اندر رکھا جا رہا ہے۔ تو اس طرح کی باتیں تو ہم نواز شریف یا مریم نواز اپنے طور پہ تو کہتے رہتے ہیں کہ میں فرائی پین سے استری کرتی ہوتی تھی یا اس طرح کی چیزیں بتاتے تھے، لیکن کسی عالمی ادارے نے یا ملکی ادارے نے اس طرح کی کوئی رپورٹ کبھی پیش نہیں کی تھی۔ تو اب عمران خان کے حوالے سے یہ ایک بڑی اہم رپورٹ آئی ہے اور اس کا یقیناً حکومت کے اوپر اس کا دباؤ ہوگا۔ اب عمران خان سے ملاقات کرانے کا بھی دباؤ ہوگا، ان کو قید کے حوالے سے کچھ نہ کچھ سہولیات دینے کے حوالے سے بھی دباؤ ہوگا۔ یہ تو صورتحال تھی قید کی عمران خان کی اڈیالہ جیل کے اندر۔ اب بات کرتے ہیں آئی ایم ایف اور منی بجٹ کے حوالے سے۔ آئی ایم ایف نے 11 شرائط عائد کی ہیں، جس سے کل شرائط آئی ایم ایف کی طرف سے عائد کردہ شرائط کی تعداد 64 ہو گئی ہے۔ یہ شرائط زیادہ تر کرپشن اور ایلیٹ کیپچر کے خاتمے اور بیرون ملک سے آنے والے ترسیلات زر کی اصل لاگت سامنے لانے کے حوالے سے ہیں، لیکن جو اصل خبر ہے وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے مطابق حکومت نے اس بات سے اتفاق کیا ہے کہ اگر دسمبر 2025 کے اختتام تک ٹیکس مقررہ اہداف سے کم رہا تو منی بجٹ لانے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ منی بجٹ میں کیا کیا جائے گا، اس حوالے سے بھی آئی ایم ایف کو بتایا گیا ہے۔ سب سے پہلے بتایا گیا ہے کہ منی بجٹ کے اندر کھاد اور زرعی ادویات پر وفاقی ایکسائز ڈیوٹی 5% بڑھا دی جائے گی۔ اس کے علاوہ جو میٹھی اشیاء ہیں ان کے اوپر ٹیکس لگایا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہر وہ چیز جس پر 18% سے کم سیلز ٹیکس ہے اس پر 18% سیلز ٹیکس لگا دیا جائے گا۔ اس منی بجٹ کے علاوہ حکومت ایک پلان بنا رہی ہے کہ جو گیس کا سرکولر ڈیٹ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر 5 روپے کی لیوی بڑھا دی جائے۔ پہلے یہ 80 روپے، اس کو 85 روپے کرنے کی پلاننگ کی جا رہی ہے۔ پیٹرول کے اوپر اس وقت جی ایس ٹی کی جو شرح ہے وہ 0 ہے۔ اگر اس کے اوپر بھی اگر
فیصد جی ایس ٹی بھی ساتھ میں لاگو کر دیا جاتا ہے، ساتھ میں یہ لیویز بھی 85 روپے کر دی جاتی ہے، تو پھر آپ خود ہی سوچ لیں کہ پیٹرول کی قیمت کہاں پہنچ جائے گی۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔